अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे सामने पेशेंट बैठी हुई हैं जिनका नाम असफिया है, जो माशाल्लाह शहर के एक जाने माने कॉलेज की प्रोफेसर है, प्रिंसिपल है अल्हम्दुलिल्लाह। कुछ मसाइल को लेकर जो है मेरे पास आए हुए थे, तो मैं असफिया से पूछना चाहूँगा कि पहले आपकी क्या हालत थी और उसके बाद में जब आप लाराई हिजामा सेंटर आए, तो यहाँ पर जो आपका ट्रीटमेंट हुआ, यानी जिस्मानी या रूहानी जो भी ट्रीटमेंट हुआ, आपको क्या फ़ायदा महसूस हुआ और यहाँ का ट्रीटमेंट कैसा है और दूसरों को आप क्या कहना चाहेंगे? अस्सलाम वालेकुम। अम, जब मैं पहली बार लारा जामा सेंटर आई तो मेरे जो इश्यूज थे वो थे एक्सेस एंजाइटी और स्पॉन्डिलाइटिस, बिकॉज जो प्रीवियस डॉक्टर मैं कंसल्ट करी थी वो बोले थे कि स्पॉन्डिलाइटिस है। और जो पेन होता था नेक में और बैक में वो अनबेरेबल था। अल्हम्दुलिल्लाह जब लारा जामा सेंटर आई, जो फर्स्ट सिटिंग जो जनरल सिटिंग हुई, उसके बाद में जो मेरा जो इश्यूज थे उस हिसाब से जो डॉक्टर जमाल ने जो ट्रीटमेंट सजेस्ट किया वो ऑलमोस्ट 10 to 12 सिटिंग्स बोले। अल्हम्दुलिल्लाह आज मेरा 9th या 10th सिटिंग है और मेरी बॉडी में जो है जो डिफरेंस दिखा है, अल्हम्दुलिल्लाह मेरा बैक पेन, नेक पेन और जो एंजाइटी थी वो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बहुत अल्हम्दुलिल्लाह बहुत कम है। और एक और इशू मुझे मालूम पड़ा जो मुझे खुद नहीं पता था पहले, कि सियाटिका पेन था। जब मैं यहाँ आई तो जब पेन मैपिंग किया तो पेन मैपिंग के थ्रू पता चला कि सियाटिका इशू भी है। अल्हम्दुलिल्लाह उसके लिए 3 सिटिंग्स सेपरेटली हुए और आज 80 to 90% पेन कम है। सो जज़ाकल्लाह खैर। जब आप सोकर उठते थे, तब आपकी क्या हालत होती थी? एकदम थका हुआ, कुछ करने या मोटिवेशन नहीं होता था कुछ करने के लिए। जी, तो अल्हम्दुलिल्लाह आज वो सिचुएशन नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ के ट्रीटमेंट के ताल्लुक से आप क्या कहना चाहेंगे? एक पर्सनलाइज्ड ट्रीटमेंट तुम्हारे बॉडी के हिसाब से, जो आप पेन टॉलरेट कर सकती वो हिसाब से। बिकॉज मैं जो पेन फील करती थी इनिशियली जब ट्रीटमेंट स्टार्ट हुआ तो वो आज नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। तो दैट मीन्स कि बॉडी रिएक्ट कर रही है और इट इज एक्सेप्टिंग दिस ट्रीटमेंट वेरी वेल। तो अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, हिजामा को आने से पहले जो आप इंटरनेट के ज़रिए से या ख़ानदानों में या कहीं दूसरी जगह पर जो हिजामे को जो आपने देखा है, उन हिजामे में और इस हिजामे में आपको क्या फ़र्क महसूस हुआ? एक स्पेसिफिक बात बोलना चाहती हूँ कि मेरे कजिन्स जो ऑलरेडी हिजामा कराको हैं, तो वो जब हिजामा कराको आए तो मैं एक चीज देखी, मैं खुद का रिसर्च भी करता हूँ। जब मैं कजिन्स को देखी जो पेन सफर करते थे, कराने के बाद उनको लेटने नहीं होता था, तो ये सब मसाइल में देखी तो थोड़ा डाउट आया कि इनफैक्ट मैं जो रिसर्च करी थी खुद से इंटरनेट के थ्रू बेसिकली, बट ये जो कजिन्स का भी प्रॉब्लम देखी तो मैं सोची क्या इज इट इवन क्या बोलते हैं ऐसा करेंगे या तो जी, तो था यकीन नहीं होने को था। जी, बट अल्हम्दुलिल्लाह जब मेरे भाई सजेस्ट करे कि हिजामा कराने के लिए, मेरे बड़े भाई उन्होंने बोले कि स्पेसिफिकली आपको जानती तो आपके यहाँ लेके आए। और अल्हम्दुलिल्लाह आज जो ट्रीटमेंट चल रहा है, आज 9th या 10th सिटिंग है अल्हम्दुलिल्लाह, और बॉडी में बहुत चेंजेस है। अल्हम्दुलिल्लाह। ख़ासकर जो हिजामे को सुन्नत तरीक़े इलाज कहा जाता है, लोगों में जो है बहुत सारे लोग अपने दर्दों को लेकर, अपने परेशानियों को लेकर बहुत सारे मसाइलों को लेकर जो परेशान हैं, उनको ख़ासकर आप
کیا میسج دینا چاہیں گے حجامے کو لے کر؟ یہ میرا اوپینین ہے. آج کل جو اتنے ڈفرینٹ ٹائپس آف میڈیکیشنز ہیں، تھراپیز ہیں یا وغیرہ وغیرہ، لیکن ایک چیز حجامے میں بہت ضروری ہے، ٹرسٹ ان دا ٹریٹمنٹ. اور الحمدللہ جس طریقے سے یہ ٹریٹمنٹ کرتے ہیں قرآنی آیتوں کے ساتھ اور ذکر اور اذکار کے ساتھ، بہت زیادہ ہیلپ ہوتا ہے پیشنٹ کو، اور ان میں ایک کانفیڈنس سا پیدا ہوتا ہے. خاص کر آپ جو میری کلینک میں خاص کر جو محسوس کریں کسی بھی بات کو لے کر آپ کو سب سے ایک اچھی چیز کیا لگی؟ ایک کمفرٹ زون. جو پہلا یہ آتا ہے وہ ایک کمفرٹ زون سا تھا. جو فرسٹ سٹنگ تھی اور جو آج کی سٹنگ ہے، آج آلموسٹ 1 منتھ سے زیادہ ہو رہا ہے، ایک دم ڈراسٹک چینج ہے اس میں. جی الحمدللہ ایک کمفرٹ ماحول ہے، جی اور آپ کچھ ڈر جیسا نہیں، خوف جیسا نہیں. الحمدللہ. جزاک اللہ خیر. اللہ تعالیٰ جو ہے آپ کو صحت و عافیت سے نوازے، اور جو بھی آپ نے جو ہے محسوس کیا ہے اللہ تعالیٰ جو ہے اس کو بے حد قبول فرمائے. اصل میں جو ہے جو ٹریٹمنٹس کا جو انٹرویوز لینے کا صرف ایک مقصد ہے کہ سنت طریقہ علاج سے، جہاں پر حجامہ جب ورڈ کہا جاتا ہے تو باقاعدہ جو ہے انسان کے اندر ایک ادب اور باقاعدہ جو ہے اس کو اختیار کرنے کی فیلنگ پیدا ہو جاتی ہے. مگر میں صرف اس بات پر زور دیتا ہوں کہ سنت تو اپنی جگہ ہے، مگر کرنے کا جو ڈھنگ ہے، کرنے کا جو انداز ہے، اگر وہ صحیح طریقے پر اگر جو ہے پیشنٹ کی جو بھی تکلیف ہے، جو بھی مسائل ہیں، اس کے اعتبار سے جب ہم حجامے کو اس کی صحت کے حساب سے، اس کی تکلیف کے حساب سے جب ہم اپلائی کرتے ہیں تو الحمدللہ ثم الحمدللہ کتنا بھی بڑا مسئلہ ہو، چاہے وہ روحانی ریلیٹڈ ہو یا جسمانی ریلیٹڈ ہو، الحمدللہ اللہ تعالیٰ جو ہے ضرور اسے شفا دیں گے. امید کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے اس خدمات کو میری قبول فرمائے، اور جو ہے جگہ جگہ پر جہاں پر لوگ پریشان ہیں یا جو بھی مسائلوں کو لے کر آپ ہم سے باقاعدہ رابطہ کر سکتے ہیں. لارے حجامہ سینٹر جو ہجویار میں ہے انشاءاللہ. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ